वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 8 दिसंबर 2025 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपको तजर्बाकार लोगों का ताउन मिलेगा। दिन का बेशतर हिस्सा ज़ाती और समाजी सरगर्मियों में गुजरेगा। आज आपकी काबिलियत वाज़े तौर पर नज़र आएगी। यह वक्त आपके हरीफों पर कामयाबी और फ़तेह लाएगा। आपके एतमाद में इजाफ़ा होगा। आमदनी के नए ज़राए तलाश करने का कवी इम्कान है। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखें। अपने आप को नुकसान पहुँचाने से बचने के लिए अपनी फ़ितरत में थोड़ी सी खुदगर्जी पैदा करना ज़रूरी है। किराएदार या पड़ोसी के मामलात में बहस हो सकती है। मामले को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। कारोबार में नए मंसूबे की मनसूबाबंदी करने के लिए ये मौजू वक्त है। मुनाफा बख्श राब्ते बनाए जाएंगे जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगे। मुलाजमत में रहने वालों को आगाह होना चाहिए कि फ़ाइल के काम में गलतियां हो सकती हैं। मियाँ बीवी के दरमियान बेहतरीन हम आहंगी रहेगी। रुमानवी ताल्लुकात में कुछ तनाव के हालात पैदा हो सकते हैं। मौसमी बीमारियों से मोहतात रहें। जल्द के मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका साथी आपके जज्बात को समझेगा और आप दोनों के दरमियान बाहमी ताउन का एहसास पैदा होगा। ये लम्हा आपके लिए अपने तवीलुल-मुद्दती अहदाफ और मंसूबों पर बात करने का एक बेहतरीन मौका है। आप एक दूसरे के साथ अपने मुस्तकबिल के नज़ारे बांट सकते हैं जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेंगे। अपने प्यारे लम्हात को पसंद करना और एक साथ छोटी छोटी खुशियों से लुत्फ़ अंदोज़ होना ना भूलें। टॉरस बुर्ज सौर। अचानक हुई ज़ेर इल्तवा या उधार रकम वापस मिलना आपके तनाव को दूर करेगा। आज आप रोज़मर्रा के मामूलात में तब्दीली लाने के लिए रूहानी और मजहबी सरगर्मियों में भी दिलचस्पी लेंगे। आप अपने अंदर मस्बत तवानाई महसूस करेंगे। ख़ानदान के अफराद की ज़रूरियात और आसाइशों का ख्याल रखने से ताल्लुकात मजबूत होंगे। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू पाना बहुत ज़रूरी है। आज का सफ़र फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। आज गलत फैसले परेशानी का बायस बन सकते हैं, इसलिए किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा ज़रूर लें। अगर आप अपने कारोबार के बारे में गैर फैसला कुन हैं तो किसी तजर्बाकार पेशावर से मशवरा लें। सरकारी मुलाजमत में शामिल अफराद को अचानक अपनी मुलाजमत से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज आप कम मेहनत के साथ ज़्यादा मुनाफे की तवक्का कर सकते हैं। आज आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी में बाहर के लोगों की मुदाखलत से कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। गैर इज़्दिवाजी ताल्लुकात से परहेज़ करें। आज आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी। किसी चीज़ की फ़िक्र ना करें, लेकिन लापरवाह रहना मुनासिब नहीं है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी तवज्जो अपने साथी को समझने और इन्हें अपनी वाबस्तगी का एहसास दिलाने पर मरकूज़ होगी। अपनी मोहब्बत का इजहार सिर्फ अल्फाज के ज़रिए नहीं बल्कि अमली और मुआवन अमाल के ज़रिए करें। छोटे इशारे जैसे इनके लिए पसंदीदा चीज़ें लाना या इनके साथ वक्त गुजारना आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। अपने तवील-उल-मुद्दती अहदाफ पर बात करने के लिए आज का दिन अच्छा है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। वक्त आपके रोज़मर्रा के मामूलात में मस्बत तब्दीलियाँ लाएगा। आज आप ख़तरात मोल लेने की तरफ भी माइल होंगे जो कि फ़ायदेमंद साबित होंगे। आपको ख़ानदान के किसी सीनियर रुकन से अहम मशवरा मिलेगा जो आपको अहम फ़ैसले करने में मदद देगा। प्रॉपर्टी का अच्छा सौदा होने का इम्कान है। बढ़ते हुए अखराजात कुछ तनाव का बायस बनेंगे। ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत पर खुसूसी तवज्जो देना ज़रूरी है। अगर आप घर की देखभाल या मरम्मत का मनसूबा बना रहे हैं तो आपको इनके बारे में अभी मज़ीद सोचने की ज़रूरत है। अभी कारोबार में बहुत ज़्यादा सरमायाकारी ना करें, नुकसान का इम्कान है। प्रॉपर्टी का अच्छा सौदा होने का इम्कान है। मुलाजमत करने वाले अफराद को ज़्यादा बोझ की वजह से अपना काम मुकम्मल करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और आला अफसरान भी नाराज़ हो सकते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान मस्बत ताल्लुक़ कायम होगा। किसी पुराने दोस्त से हैरत अंगेज़ मुलाकात दिलचस्प होगी। मुनज़्ज़म और मस्बत रहें। अपने ब्लड प्रेशर और शुगर का मुआयना ज़रूर करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 5 है।
अब हम बात करते हैं कि जेमिनाइज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के साथ नए तजर्बात शेयर करने के लिए बेचैन हैं। इससे न सिर्फ आपकी समझ में इजाफा होगा, बल्कि आपकी मोहब्बत भी गहरी होगी। इस वक्त के दौरान फ़िक्र अंगेज़ और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू से लुत्फ़ अंदोज़ हों। छोटी छोटी चीज़ों में अज़मत तलाश करें। अपने रिश्ते के छोटे लम्हात को शुमार करके और भी ख़ास बनाएं। ये दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में ताजगी और जोश लेके आएगा। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज आप समाजी सरगर्मियों में शामिल रहेंगे। आपकी शाइस्ता तबीयत घर और माशरे में आपकी तारीफ करेगी। पड़ोसियों के साथ दरीना मसला हल हो जाएगा। आमदनी का एक नया ज़रिया भी सामने आने वाला है, जिससे आपकी आमदनी दुगनी होने की उम्मीद है। आज आप ज़ाती मामलात में मसरूफ़ रहेंगे। ख़ानदान और बच्चों से मुतल्लिक सरगर्मियों को नज़रअंदाज ना करें, इन्हें मुनासिब वक्त देना ज़रूरी है। अपने अहम सामान को महफूज रखें और इन्हें किसी के साथ शेयर ना करें, क्योंकि कोई इनका गलत इस्तेमाल कर सकता है। कारोबारी मसाइल हल होंगे और ज़ेरे इल्तवा कामों में तेज़ी आएगी। जायदाद से मुतल्लिक कोई भी काम मुनाफा बख्श रहेगा। अजनबियों पर भरोसा ना करें। शराकतदारी से मुतल्लिक सरगर्मियों में साथियों के साथ बहस से गुरेज करें। आज आप घर और काम के दरमियान बेहतरीन हम आंखी बरकरार रखेंगे। करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मुलाकात का मंसूबा बनाया जाएगा। ब्लड प्रेशर या शुगर के मरीज़ अपना ख़ास ख्याल रखें और बाकायदगी से चेकअप करवाते रहें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ बातचीत करनी चाहिए, ताकि आपकी जज्बाती गहराई को समझ सकें और इन्हें अपने जज्बात का इजहार करने की तरगीब दें। इन लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों, जब आप दोनों एक दूसरे को तसल्ली देने के लिए सोच समझ कर गुफ्तगू कर सकें। इस वक्त के दौरान आप और आपके प्यारे एक दूसरे के साथ काबिल गौर और अमली होंगे, जो आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगा। लियो, बुर्ज असद। इस बात का एक अच्छा मौका है कि आपको वो रकम वापस मिल जाएगी जो आपने उधार दी थी या कहीं फंस गई थी। आपको करीबी लोगों के साथ मेल-जोल के मौके मिलेंगे और आपको नया इल्म भी हासिल होगा। आज आप चीज़ों को अंजाम देने के लिए अपनी फ़साहत का इस्तेमाल कर सकेंगे। ये वक्त आपको कम मेहनत में ज़्यादा मुनाफा दे सकता है। कुछ रुकावटें बरकरार रहेंगी, होशियार रहें। आज आपके बारे में कोई अहम चीज़ मंजर आम पर आ सकती है। दूसरों के मसाइल में उलझने की बजाय सिर्फ अपने काम पर तवज्जो दें। माजी की मनफी को हाल पर हावी ना होने दें। कारोबारी मामलात में दूसरों पर इन्हिसार करने की बजाय अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। आज आपके फ़ैसले दुरुस्त साबित होंगे। आपको दूर दराज इलाकों से नए कारोबारी मुआहदे मिल सकते हैं। किसी भी कारोबारी शख्स के साथ बहस करने से गुरेज करें। जीवन साथी के साथ जज्बाती कुर्बत बढ़ेगी। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और बाकायदा वर्जिश और योगा करें। ज़रूरत से ज़्यादा तनाव हार्मोनल मसाइल का बाइस बन सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने जज्बात को वाज़ेह और एतमाद के साथ बयान करने का मौका मिलेगा। अपने साथी के साथ खुलकर अपना दिल शेयर करें। ये वो वक्त है जब आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में तरक्की करने के लिए बातचीत करने की ज़रूरत है। ये वक्त है कि आप अपने ताल्लुकात के लिए सोच समझ कर और अमली अंदाज अपनाएं। छोटे लेकिन मायने खेज़ इशारों के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करें। विरगो, बुर्ज सुमला। आज आपकी मस्बत और मतवाज़न सोच इन मसाइल को यकीनी तौर पर हल करेगी जो कुछ अरसे से इल्तवा का शिकार हैं। अगर कोई कानूनी कार्रवाई जारी है तो एक साजगार हल की तवक्का है। अपनी कारकर्दगी में मज़ीद इजाफ़ा करके आप मुस्तकबिल करीब में साजगार नताइज हासिल करेंगे। किसी भी मुतनाज़ा सूरत हाल में अपने गुस्से और नाराज़गी पर काबू रखें और मसाइल को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। नौजवान लापरवाही की वजह से अपने मकासद से भटक सकते हैं, इसलिए नज़्म व ज़ब्त और तवज्जो मरकूज़ रखें।
رکھیں، کاروبار میں اپنی کارکردگی میں اضافہ کریں اور اپنے کام کے معیار کو بہتر بنانے پر توجہ دیں۔ ابھی آپ کی محنت مستقبل قریب میں مثبت نتائج دے گی۔ ملازمت کرنے والوں کو اضافی کام کے بوجھ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گھر میں پرامن حالات غالب رہیں گے، لیکن آپ کی منگیتر سے معمولی اختلاف ممکن ہے۔ موسم کی تبدیلی سے کھانسی، زکام اور بخار ہو سکتا ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کی پسند اور ناپسند کا خیال رکھنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ کسی خاص لمحے کی منصوبہ بندی کرنا، جیسے کہ صحت مند سرگرمی یا اپنی پسندیدہ جگہ کا سفر، آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ اس دوران آپ دونوں کو ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہیے جس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ کی صحت کو بھی فائدہ ہوگا۔ لبرا، برج میزان۔ آج سیاروں کی آمد و رفت آج آپ کے لیے سازگار حالات پیدا کر رہی ہے، اس لیے ان کا مکمل احترام کریں۔ مالی سرگرمیوں سے متعلق کچھ فائدہ مند منصوبے بنائے جائیں گے اور فوری طور پر نافذ کیے جائیں گے۔ نوجوان اپنے کیریئر کے حوالے سے چوکس رہیں گے۔ ملازمت پیشہ افراد کسی اعلیٰ افسر کی مدد سے اپنے مقاصد حاصل کر سکیں گے۔ دوسروں کے ذاتی معاملات میں مداخلت کرنے سے گریز کریں کیونکہ یہ ذلت آمیز صورتحال کا باعث بن سکتا ہے۔ اخراجات زیادہ رہیں گے، اس لیے غیر ضروری ضروریات کو قابو میں رکھیں۔ مناسب گھریلو انتظامات کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کا تعاون ضروری ہے۔ کاروباری انتظامات میں کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے، اس سے کاموں میں تیزی آئے گی اور مستقبل کے سازگار امکانات پیدا ہوں گے۔ جو لوگ ملازمت میں ہیں وہ کسی اعلیٰ افسر کی مدد سے اپنے مقاصد حاصل کر سکیں گے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ غیر ازدواجی تعلقات سے دور رہیں، وہ آپ کی خاندانی زندگی پر منفی اثر ڈال سکتے ہیں۔ منفی خیالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں، وہ آپ کی صحت پر منفی اثرات مرتب کر سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی زندگی میں ایک دلچسپ شخص آ سکتا ہے، لیکن محتاط رہیں اور چیزوں میں جلدی نہ کریں۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آہستہ آہستہ آگے بڑھیں۔ خود لگن اور سمجھ بوجھ کے ساتھ آپ ایک دیرپا اور گہرا تعلق قائم کر سکتے ہیں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور ایمانداری سے اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ با اثر روابط پیدا کریں گے اور یہ روابط آپ کو بہت فائدہ پہنچائیں گے۔ آج سیاروں کی آمد و رفت آپ کو عزت اور نئی کامیابیاں دلائے گی۔ آپ کے مخالفین بھی آپ کی شخصیت کے سامنے ہتھیار ڈال دیں گے۔ شراکت داری سے متعلق کام کے لیے سازگار حالات موجود ہیں۔ کسی بھی چیز کے بارے میں زیادہ ضد کرنا مناسب نہیں۔ غیر ضروری اخراجات کو روکنا ضروری ہے کیونکہ اس وقت آپ کی مالی صورتحال مشکل ہوگی۔ اپنے رویے اور روزمرہ کے معمولات کو اوقات کے مطابق ڈھالنا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے موجودہ کاروبار سے متعلق کچھ نیا شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس میں جلدی نہ کریں۔ آپ کو اپنے ملازمین سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ شراکتیں سازگار ہیں۔ جو لوگ سرکاری ملازمت میں ہیں وہ کسی بھی غیر قانونی کام میں ملوث ہونے سے گریز کریں۔ اگر شوہر اور بیوی کسی بھی جاری گھریلو مسائل کو حل کرنے کے لیے مل کر کام کریں تو وہ یقیناً کامیاب ہوں گے اور ماحول مزید خوشگوار ہو جائے گا۔ پٹھوں میں تناؤ جسم میں کسی اور جگہ درد کا سبب بن سکتا ہے۔ ورزش ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے لیے شدید محبت کے تجربات کا دن ہے۔ آپ کے تعلقات گہرے جڑے ہوں گے اور جذباتی طور پر جڑنے والے ہوں گے۔ اپنے ساتھی کے سامنے کھلنا بہت ضروری ہے۔ اس وقت کے دوران طاقت کی جدوجہد سے بچیں، اس کی بجائے اعتماد اور جذباتی قربت کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ عیش و عشرت اور تفریح پر خرچہ کریں گے،
لیکن اپنے بجٹ کو مدنظر رکھنا ضروری ہے۔ گھر کے تزئین و آرائش یا تبدیلی کے منصوبے بنائے جائیں گے۔ ان منصوبوں کو لاگو کرتے وقت واستو اصولوں پر عمل کرنا اور بھی زیادہ مناسب ہوگا۔ آپ کے ملازمین کا تعاون کسی بھی فیصلے میں مددگار ثابت ہوگا۔ کبھی کبھی آپ کو کسی ناخوشگوار واقعہ کا خوف محسوس ہو سکتا ہے، لیکن اس خوف پر قابو پائیں۔ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے وقت تھوڑا محتاط رہنا ضروری ہے، کیونکہ غلط فہمیاں تعلقات کو خراب کر سکتی ہیں۔ کاروبار میں ذاتی وعدے آپ کو فیصلے کرنے میں ہچکچاہٹ کا شکار کر دیں گے، تاہم آپ کے ملازمین کا تعاون فیصلے کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ کاغذات اور فائلز کو سنبھالنے میں غفلت مناسب نہیں ہے۔ آمدنی دگنا ہو سکتی ہے۔ خاندانی ماحول ہم آہنگ اور منظم رہے گا، تاہم کسی مخالف جنس کے ساتھ بات چیت آپ کے امیج کو داغدار کر سکتی ہے۔ کام کا زیادہ بوجھ اور پریشانی تھکاوٹ اور کمزوری کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے آرام کے لیے کچھ وقت نکالنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو بلا جھجک نئے لوگوں سے ملیں۔ آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو آپ کی طرح متحرک اور بہادر ہو، لیکن ہوشیار رہیں۔ کسی بھی نئے مقابلے میں بہت گہرائی سے غوطہ لگانے سے پہلے کچھ وقت نکال لیں۔ مجموعی طور پر یہ کشش اور محبت کے لیے کھلا وقت ہے، لیکن سمجھ اور صبر سے کام لیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ نیا علم حاصل کرنا اور اسے اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کرنا آپ کے رویے میں حیران کن مثبت تبدیلیاں لے کے آئے گا۔ آپ اپنے کام پرامن طریقے سے مکمل کر سکیں گے اور کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ فنانس سے متعلق کاروبار بڑی کامیابی حاصل کریں گے۔ انکم ٹیکس سے متعلق مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنی کاغذی کارروائی کو اچھی طرح سے منظم رکھیں۔ اپنے ذاتی مسائل کو اپنے بچوں پر منفی اثر نہ ہونے دیں اور کسی کو قرض دینے سے گریز کریں۔ اپنے کاروباری رابطوں کو وسعت دینے سے بہتر نتائج برآمد ہوں گے۔ فنانس سے متعلق کاروبار بڑی کامیابی حاصل کریں گے۔ میڈیا اور مارکیٹنگ کی سرگرمیوں کو سمجھنے میں زیادہ وقت گزاریں۔ آپ کی آمدنی کے ذرائع غیر متوقع طور پر بڑھیں گے۔ میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ محبت کے رشتے میں باہمی افہام و تفہیم کی کمی دوریاں پیدا کر سکتی ہے۔ کام کا زیادہ بوجھ سروائیکل اور کندھے میں درد کا سبب بن سکتا ہے۔ ورزش پر توجہ ضرور دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے معاملات میں آپ کے لیے ایک اہم دن ہوگا۔ آپ کا رشتہ گہرا اور سنجیدہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی خاص کے ساتھ ہیں تو آج بات چیت کرنے اور مستقبل کے منصوبوں پر بات کرنے کا بہترین وقت ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے ارادے واضح کرنے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کو کسی ایسے مسئلے کا حل مل جائے گا جو آپ کو کچھ عرصے سے پریشان کر رہا تھا۔ گھر کے بزرگوں اور بزرگ شخصیات کا تعاون اور آشیرواد آپ کو خوشی بخشے گا۔ بچے بھی نظم و ضبط اور فرما بردار رہیں گے۔ شراکت داری کے منصوبے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ نوجوانوں کو خوشیوں میں ضرورت سے زیادہ مشغول ہونے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کے کیریئر میں رکاوٹیں ڈال سکتے ہیں۔ کسی قریبی رشتہ دار سے معمولی اختلاف ہو سکتا ہے، جس سے خاندانی خوشی اور امن پر منفی اثر پڑے گا۔ کام پر آج آپ ممکنہ طور پر منافع بخش منصوبوں پر غور کریں گے۔ اگر آپ شراکت داری کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے باس اور اعلیٰ افسران کے ساتھ تعلقات سازگار رہیں گے۔ توقع سے زیادہ منافع کا امکان ہے۔ بزرگوں کا آشیرواد اور تعاون گھر میں مثبت توانائی برقرار رکھے گا۔ موسم کی تبدیلی انفیکشن کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا بہترین وقت ہے، جو آپ کی ذہنی نشوونما میں اضافہ کرے گا۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی منفرد یا غیر روایتی شخصیت کے حامل شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ نئے رشتوں کو بنانے کے لیے یہ ایک بہترین دن ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کی ایک خاص کوشش کامیاب ہونے کا امکان ہے۔
आपकी कामयाबियों को देखा जाएगा और आपको तारीफ मिलेगी। कोई भी परेशानी जो आपको कुछ अरसे से परेशान कर रही थी, आज इससे निजात मिल जाएगी। गैर शादीशुदा अफराद के लिए मुनासिब शादी की तजवीज़ सामने आ सकती है। ज़ेरे इल्तवा कामों को मुकम्मल करने की कोशिश करने का आज बेहतरीन वक्त है। फ़ोन पर या दोस्तों के साथ घूमने में अपना वक्त ज़ाया ना करें, पड़ोसी से झगड़ा भी हो सकता है। कारोबार में आपको बदलते वक्त के मुताबिक ढालने के लिए अपने काम के अमल में लचकदार होने की ज़रूरत है। नए तरीके नाफिज करें। मार्केटिंग के कामों को बड़ी एहतियात के साथ संभालें। दफ्तर में आपके मुलाजमीन की मेहनत से काम में तेज़ी आएगी और पैदावार में इजाफा होगा। कम मेहनत के साथ ज़्यादा मुनाफे की तवक्का करें। ख़ानदान के किसी गैर शादीशुदा फ़र्द के लिए मुनासिब शादी की तजवीज़ सामने आ सकती है। रोमानवी ताल्लुकात के बारे में संजीदा रहें। घुटनों और जोड़ों का दर्द के मसाइल बढ़ सकते हैं। गैस्ट्रिक फूड्स खाने से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके रिश्तों में एक ख़ास जज्बाती गहराई लाएगा। ये अपने साथी के साथ वक्त गुजारने का बेहतरीन वक्त है। अपने जज्बात को खुले दिल से शेयर करें क्योंकि इससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। आपकी हसासियत और तख्लीकी सलाहियत आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक नया तनाजुर लाएगी।